दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि जब ये मैसेज या वीडियो क्लिप आप तक मौसूल हो आप अच्छे मूड में हो, और अगर ना भी हो तो ये ख्वाहिश रखता हूँ कि इस वीडियो के इख्तिताम तक आपका मूड जो है वो बेहतर से बेहतरीन हो जाए। बहरहाल मेरा आज का मौजू है दो ऐसी सलाहियतें इंसानी जिससे हम बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। एक है इंटेलिजेंस और दूसरा है परसिवियरेंस। इंटेलिजेंस यानी जहानत, परसिवियरेंस का तर्जुमा कुछ इस तरह से किया जा सकता है कि इस्तिकामत भी कह सकते हैं उसे, मुद्दावमत भी कह सकते हैं, और साबित कदमी भी, साबित कदम रहना भी उसकी तर्जुमानी की जा सकती है। अब ये दो अल्फाज ये मैंने क्यों इनको मैंने चूज़ किया है, इसका मैं रीज़न अभी आपको बताता हूँ। देखें, दुनिया में आपको ऐसे बहुत से लोग मिलेंगे, आप वीडियोस देखते हैं, आप आर्टिकल्स पढ़ते हैं, आप लोगों से मिलते हैं, आप कोई क्लासेस अटेंड करते हैं, कोई मूवी देखते हैं या कोई न्यूज़ देखते हैं, तो आप कुछ लोगों को बात करते हुए जब देखते हैं तो उनसे काफ़ी मुतासिर होते हैं। उनकी गुफ्तगू के अंदाज से, उनके तलफ़्फ़ुज़ का इस्तेमाल पर आप उनसे इम्प्रेस होते हैं। तो ये उनकी एक जहानत का एक मकाम होता है, एक दर्जा होता है जो उन्होंने हासिल किया होता है। और कहीं ना कहीं हमारे दिल में भी ये ख्वाहिश उठती है कि क्यों ना हम भी इस मकाम पे पहुँचे, या अगर हम इस मकाम से करीब हैं थोड़ी सी और मेहनत करके हम उस मकाम पे पहुँचे। जी, जहानत जो है दोस्तों वो एक ओवरनाइट ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि जादू की छड़ी कि आज मैं चुटकी बजाऊं और अपने आप को कहूँ लो आज से मैं ज़हीन हो जाऊंगा। नहीं, उसमें मेहनत दरकार होती है, उसमें आपको काफ़ी जिसे कहते हैं फापड़ बेलने पड़ते हैं, आपको बहुत सी किताबें पढ़नी होती है, ऐसे लोगों के इर्द गिर्द आपको रहना पड़ता है जो आपको उस मयार तक आपको पहुंचा सकें जहानत की। लेकिन उसके बरअक्स अगर हम परसिवियरेंस को देखें, जो कि जिसका मतलब है इस्तिकामत, यानी कि डटे रहना, हार ना मानना और अपने मंजिल मकसूद तक पहुंच के ही दम लेना, ये एक ऐसी सलाहियत है जो कि अगर जहानत के साथ मिल जाए तो इंसान अपनी ज़िंदगी में कुछ भी अचीव कर सकता है। कोई भी ऐसा हदफ जो है वो उसका हसूल हासिल करना कोई मुश्किल ही नहीं रहती। सिर्फ जद्दोजहद, जहानत को आपने सही इस्तेमाल करना है, और रास्तों में जो रुकावटें आती हैं, जो हिंड्रेंसेस आती हैं, जो ऑब्स्टिकल्स आते हैं, उनको सामना करते हुए आप अपने उस टारगेट पे पहुंच सकते हैं। टाइम लगता है लेकिन आप डटे रहते हैं। तो ये कमाल जो है तब आता है इंसान में जब उसको जहानत के अलावा उसमें परसिवियरेंस यानी कि इस्तिकामत की भी सलाहियत हो। अब अच्छी बात यह है, जो इंटरेस्टिंग बात है, इस्तिकामत जो है वो आपको सीखनी नहीं पड़ती। इस्तिकामत की ये खासियत है कि आपने डिसाइड करना है कि मैंने ये काम करना है। मिसाल के तौर पे अगर मैं कहता हूँ कि मुझे अरबी ज़बान सीखनी है, तो अगर मुझ में मुदावमत की ताकत है तो मैं रोज़ लेट्स से 5 अरबी अल्फाज सीखूँगा, दूसरे दिन मैं और 5 सीखूँगा, तीसरे दिन फिर मैं आज 5 सीखूँगा, और उनका मैं रियाज करूँगा। पहले दिन, दूसरे दिन, इतनी बार करूँगा कि जब तक वो मुझे
یاد نہ ہو جائے. اس کے برعکس اگر میں صرف ذہین ہوں تو میں کہوں گا چلو مجھے بھی عربی زبان سیکھنی ہے، تو آج کے دن میں 5 لفظ عربی کے سیکھوں گا، شاید اس کا ریاض بھی کروں گا، لیکن کل جو ہے ہو سکتا ہے کہ میں وہ دوبارہ نہ کروں، کیونکہ میرے اندر وہ کنسسٹنسی نہیں ہوگی، وہ پرسسٹنس شاید نہ ہو. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی ذہین بندے سے ملتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہی از اے پرفیکٹ پرسن، اور آپ میں اگر ذہانت نہیں ہے تو آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. آپ بھی اچیو کر سکتے ہیں اگر آپ نے زندگی میں ایسی ٹھوکریں کھائی ہیں جہاں پہ آپ کا ہار کا سامنا کرنا پڑا ہو اور آپ نے دوبارہ اٹھنا ہو، تو آئیڈیلی ذہانت کے ساتھ ساتھ آپ میں استقامت کا بھی ہونا بہت ضروری ہے. تو دوستوں، ذہانت ایسی ایک صلاحیت ہے جو کہ ہمیں پیدا ہوتے ہی ہمارے والدین سے ہم میں ٹرانسفر کچھ ہوتی ہے DNA کے ذریعے، اور کچھ جو ہے ہم اپنے بڑے ہوتے ہوئے نشو و نما کے دوران جو ہے اس عمر میں ہم اپناتے ہیں، سیکھتے ہیں، بڑے ہوتے ہوئے اسکول جاتے ہوئے دوستوں سے ملاتے اور آگے کوئی ایسا شوق پرسو کرتے ہیں جہاں پہ ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ ہماری ذہانت میں خاصا اضافہ ہوتا ہے، اور جیسے میں نے کہا محنت اس میں درکار ہوتی ہے. لیکن اس ویڈیو کا میرا مقصد یہی تھا کہ اگر کسی میں ذہانت کی کمی ہے اور وہ اگر جلد از جلد کسی چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے، کسی مقام پہ پہنچنا چاہتا ہے، کوئی ایسی چیز سیکھنا چاہتا ہے، تو اس سے استقامت پہ قائم ہونا چاہیے. کیونکہ اگر آپ میں استقامت ہیں تو آپ ایک بار ہار کے، 2 بار ہار کے، تیسری بار ہار کے کبھی نہ کبھی آپ اپنے منزل مقصود پہ پہنچ جائیں گے. لیکن اگر آپ ذہین ہیں، آپ شاید اچیو کر لیں پہلی مرتبہ میں ہی، لیکن اگر آپ پہلی مرتبہ میں اپنے ہدف کو حاصل نہیں کرتے تو ہو سکتا ہے آپ میں وہ کنٹینیوٹی کی جو جستجو ہوتی ہے، پرسسٹنس ہوتی ہے، وہ پرسیورنس کے نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ پیچھے رہ جاتے ہیں. تو امید کرتا ہوں میرا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اطراف میں ایسے کوئی لوگ ہیں جن کو یہ معلومات ملنے سے فائدہ ہوگا تو میرے اس ویڈیو کو لائک کے ساتھ ساتھ شیئر بھی ضرور کریں، اور اگر کوئی کامنٹس ہے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی آپ کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کی. اور ابھی میں نے نوٹس کیا ہے کہ میری بیبی میرے ساتھ سو رہی ہے. میں نے اس وقت کا خاص استعمال اس لیے کیا کیونکہ میں ٹریفک میں ہوتا ہوں، اپنے بچوں کو اسکول سے لے کے گھر کی طرف جا رہا ہوتا ہوں، تو میں نے اس وقت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ ویڈیو میں نے تیار کی چلتے، اور اب میں اپنے اس ویڈیو کو ختم کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ سے جلد از جلد دوبارہ ملاقات ہو. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں.